HKBN Poultry and Fitness, wholesale and retail, fresh and hygienic chicken, available at all 5 branches. For order, contact 9885072934. Al-Baik, the taste of Middle East, near Rural Police Station, Srinivas Colony, Mehboob Nagar. Helian Chili Restaurant, try something new always, near SVDC College, PR Colony, Mehboob Nagar. अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मेट्रो न्यूज अपडेट्स में आपका इस्तकबाल है। आइए बढ़ते हैं आज की ताज़ा खबर पर। एसोसिएशन फॉर प्रोटेक्शन ऑफ सिविल राइट्स का खुसूसी इजलास मुनाकिद हुआ। महबूब नगर के महबूबिया हॉल, जिसमें तंजीम की खिदमात, मकासद और आवामी फलाह व इंसाफ के लिए अंजाम दी जाने वाली सरगर्मियों पर तफसीली रोशनी डाली गई। इजलास में APCR के रियासती जनरल सेक्रेटरी डॉक्टर शेख मोहम्मद उस्मान, रियासती लीगल इंचार्ज मोहम्मद कलीमुद्दीन, कोऑर्डिनेटर एडवोकेट अकरमुल हक के अलावा महबूब नगर से ख्वाजा फयाजुद्दीन, अनवर पाशा, शेख सिराजुद्दीन, मोहम्मद हनीफ अहमद, मकसूद बिन अहमद जाकिर एडवोकेट, अहमद अली सना, मोहसिन खान, मोहम्मद तकी हुसैन तकी, अब्दुल्ला एडवोकेट और खालिद नवीद ने शिरकत की। इस मौके पर खिताब करते हुए डॉक्टर शेख मोहम्मद उस्मान, रियासती जनरल सेक्रेटरी, ने कहा कि APCR कौमी और रियासती सतह पर मजलूम, महरूम और कमजोर तबकात के आईनी और शहरी हुकूक के तहफ़्फ़ुज़ और इनकी बाजियाबी के लिए मुसलसल सरगर्म अमल है। उन्होंने कहा कि तंजीम कानूनी इमदाद, इंसानी हुकूक के तहफ़्फ़ुज़ और इंसाफ की फराहमी के लिए बिला इम्तियाज खिदमात अंजाम दे रही है और ज़रूरतमंद अफराद के शाना बशाना खड़ी है। इजलास की निज़ामत मोहम्मद तकी हुसैन तकी ने अंजाम दी, जबकि इस खुसूसी इजलास के इनेकाद में अहमद अली सना और अब्दुल्ला एडवोकेट ने अहम किरदार अदा किया। इजलास में दीगर मौजूद शख्सियात में मोहम्मद गौस, रिटायर्ड असिस्टेंट डायरेक्टर महकमा सेहत, जफर खान, सैयद मोइन एडवोकेट, सैयद खलील, बदीउल्ला बेग, अब्दुल अजीज जमात इस्लामी, अब्दुल अहद सिद्दीकी, अब्दुल अलीम सिद्दीकी, MA रहीम, अजहर खान, तमाम सहाफ़ी, ख्वाजा ज़ैनुल आबिदीन, मोहम्मद मोइज़ खादर, कायद कांग्रेस मोहम्मद इस्माइल, कलीम साबरी, बशीर खादरी, अजहर अली, मोहम्मद जुनेद समेत कसीर तादाद में मौजूदीन शहर ने शिरकत की। आज यहाँ महबूब नगर में मुअज़्ज़िज़ीन शहर महबूब नगर और एडवोकेट्स और एक्टिविस्ट हज़रात के साथ आज यहाँ मुलाक़ात का अहम जो है प्रोग्राम आज महबूब नगर शहर में हुआ, जिसके अंदर APCR महबूब नगर के लॉन्चिंग के सिलसिले में तफसीली गुफ्तगू हुई और APCR का तारुफ़ और मुल्क के मौजूदा हालात और फिर ये सारी चीज़ें आज के नशिस्त में गुफ्तगू में आई कि महबूब नगर ज़िले के अंदर पिछले कई सालों से जो इम्पॉर्टेंट इश्यूज़ हैं, जो बर्निंग टॉपिक्स हैं, उन सारी चीज़ों पर यहाँ गुफ्तगू हुई और हम सब ने आपस में इत्तेफाक करते हुए यहाँ महबूब नगर APCR के यहाँ एक यूनिट को हमने क़ायम किया और महबूब नगर की इस यूनिट से हम ये गुजारिश करते हैं और ये उम्मीद भी करते हैं कि महबूब नगर का हमारा ये यूनिट यहाँ के सिलसिले में यहाँ के तमाम तबक़ात, मुसलमान और जो मज़लूम तबक़ात हैं, चाहे वो सिख हों, चाहे ST SC BC हमारे भाई हों, उन तमाम के इश्यूज़ को एड्रेस करेंगे, उनके सिलसिले में उनको इंसाफ दिलाने की कोशिश करेंगे और इस पूरे क़दीम महबूब नगर के अंदर अमन की कोशिशें करेंगे। और इस वक्त जो SIR की जो सिस्टम जो सूरत हाल है उसके अंदर भी जो नोटिसें वगैरह आएंगी तो हमारा APCR महबूब नगर इन नोटिसों के सिलसिले में रहनुमाई करेगा और इस मुल्क यहाँ ख़ास तौर से महबूब नगर के अंदर लोगों को इंसाफ दिलाने और एक बेहतरीन काम करेगा। तो आज की ये नशिस्त हमारी
بہت کامیاب رہی، جس کے اندر ذمہ داران محبوب نگر، خاص طور سے ایڈوکیٹ ذاکر صاحب، ہمارے MPJ کے ذمہ دار اور بہت سے ایکٹیوسٹ حضرات، ایڈوکیٹ حضرات آج اس اجلاس میں شریک ہوئے، اور سارے لوگوں نے متفقہ فیصلہ کیا کہ ہم محبوب نگر کے اندر ہم سب مل کر محبوب نگر پر کام کریں گے۔ ابھی جو حال ہی میں SIR کا جو مسئلہ چل رہا ہے، EPCR دیکھ رہے کہ بہت کام کر رہا ہے، تو اس پہ محبوب نگر میں اس طرح سے SIR کے سلسلے میں ہم نے خاص طور سے بہت ورک آؤٹ ہم نے کیا ہے، جس میں APCR بنگال کے ہم نے ذمہ داروں کو بھی مدعو کیا، اور اس ساری ہم نے بنگال اور UP بہار وغیرہ کی صورتحال کا ہم نے جائزہ لیا، اور ایک پروگرام ہم نے حیدرآباد میں رکھا تھا جس میں ایڈوکیٹس کو ہم نے مدعو کیا، اور پوری صورتحال آنے والے دنوں میں تلنگانہ میں کس قسم کے نوٹسیں آئیں گی اور کس طریقے سے ہم سب مل کر ایڈوکیٹ کو ساتھ لے کر ہم یہاں ان نوٹسوں کا جواب دینے کی کیا کچھ کیا جا سکتا ہے، ایک بہت بڑا پروگرام حیدرآباد میں ہوا ہے۔ اب اسی پروگرام کے تسلسل میں عنقریب میں ایک ایڈوکیٹس کا ایک ورکشاپ ہم رکھنے جا رہے ہیں انشاءاللہ حیدرآباد کے اندر۔ ہم ایڈوکیٹ یہاں کے محبوب نگر کے ایڈوکیٹس حضرات سے بھی ہم گزارش کرتے ہیں کہ اس اجلاس میں بھی شرکت کریں، اور وہ ساری چیزیں جو ہم ٹرینڈ کریں گے ایڈوکیٹ حضرات کو، اور اس کے ذریعے سے محبوب نگر میں آنے والے دنوں میں یا 10 تاریخ کے بعد جو نوٹسیں آئیں گی، اس سلسلے میں ہماری یہ ٹیم وکلا کی انشاءاللہ یہاں پر لوگوں کو مدد کرنے، ان کو ان نوٹسوں کا جواب دینے کی انشاءاللہ کوشش کرے گی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب سے پہلے میں APCR کے ذمہ داران عثمان صاحب جنرل سیکریٹری اور ان کے ساتھ تشریف لائے تمام لوگوں کو محبوب نگر کی سرزمین پہ خوش آمدید کرتا ہوں، مبارکباد دیتا ہوں۔ یقیناً کسی بھی ایک تحریک کو چلانے کے لیے ایک پلیٹ فارم کی ضرورت ہوتی ہے۔ تحریکیں تو چلتی ہیں، لیکن تحریکیں چلتی بھی ہیں، دم بھی توڑ دیتی ہیں، لیکن اگر اس کا ایک پلیٹ فارم ہوتا ہے تو تحریک کامیابی کی طرف چلتی ہے۔ میں مبارکباد دیتا ہوں محبوب نگر کے لیے، آپ نے ایک پلیٹ فارم دیا، میں آپ لوگوں کا شکر گزار بھی ہوں۔ ناچیز کو آپ نے لیگل ٹیم کے لیے چنا ہے۔ انشاءاللہ ہم بھی چاہ رہے ہیں، عرصے دراز سے پچھلے 27 سال سے میں پیشے سے وابستہ ہوں۔ الحمدللہ ہم کبھی MPJ کے نام پہ، کبھی MIM کے لیگل سیل کے نام پہ، کبھی فلاں نام پہ لوگوں کی خدمت کرتے آ رہے ہیں، لیکن آج ایک جو آپ کے پاس آیا ہے، ایک نان کنٹروورشل اور بالکل کمیونل امیٹی کے نام پہ ایک APCR بنا ہے، تو ہم کھل کے اور کام کرنے کے لیے تیار ہیں۔ آپ انشاءاللہ میٹرز ریفر کیجئے، ہم بلا کسی فیس کے انشاءاللہ، نہ صرف میں بلکہ ہمارے مسلم ایڈوکیٹس کی جو ٹیم ہے الحمدللہ، وہ بھی جتنے جونیئرس ہیں الحمدللہ ہمارے بولنے سننے والے اچھے ینگ ڈائنامک جونیئرس ہیں، ہم سب مل کے یہ محبوب نگر میں ہونے والے مسائل کو قانونی طریقے سے جس طریقے سے حل کیا جا سکتا ہے، اور ڈیفرنٹ فورمز پہ جہاں اس کی ضرورت ہے اس کو ریپرزینٹ کریں گے، اور انشاءاللہ کوشش کریں گے آپ انصاف کی رسائی لوگوں کو دلانے کی کوشش کریں گے۔ میں آپ لوگوں کو اشور کرتا ہوں محبوب نگر کی طرف سے آپ کو انشاءاللہ پورا ہمارا ٹوٹل سپورٹ رہے گا، اور ہم آپ سے کوآرڈینیشن میں بھی رہیں گے۔ جو چیزیں ہمارے پاس ہونے کی نہیں ہے اسٹیٹ کو اگر رہے تو انشاءاللہ آپ کو اسٹیٹ کو بھی ریفر کریں گے۔ پھر ایک بار میں تمام لوگوں کا مبارکباد دیتا ہوں، اور تمام حاضرین کا بھی مبارکباد دیتا ہوں۔ باوجود اتوار سنڈے ہونے کے باوجود ملت کے جو احساس کے لیے، جو ملت کے لیے جو تکلیف دہ آئٹمس ہمارے پاس ہندوستان میں چل رہے ہیں، اس کے ملت کے اس کو حل کرنے کے لیے آپ کی موجودگی، آپ کی ایک ہمت، آپ کی ایک یونٹی ہمارے کو اس بات کی گواہی دے رہی ہے کہ آپ سب ہمارے ساتھ ہیں۔ انشاءاللہ ہم سب مل کے ایک جہتی کے ذریعے ہمارے اپنے شہر کے، ہمارے اپنے ضلع کے مسائل کو انڈر دا پیٹرنیج آف APCR ہم انشاءاللہ حل کریں گے۔ تھینک یو۔ جب سے جناب شیخ محمد عثمان صاحب جنرل سیکرٹری APCR سے میری گفتگو ہوئی 4 روز قبل، اس دن سے آج تک ہم نے قوم و ملت کے چند ایسے اشخاص کو اس میٹنگ کے لیے جوڑنے کی کوشش کی جو عرصے دراز سے قوم و ملت کی خدمت کے لیے اپنا وقت دیتے آئے ہیں، کام کرتے آئے ہیں، اور ہم نے نوجوان وکلا کو بھی اس نشست میں جوڑنے کی کوشش کی۔ الحمدللہ ہماری کوششیں آج کامیاب ہوئیں۔ آج وہ تمام لوگ جو قوم ملت کی فلاح بہبود اور اس کی ترقی اور اس کے تحفظ کے لیے کام کرتے ہیں، وہ تمام اس نشست میں شرکت کیے ہیں، اور نوجوان ایڈوکیٹس کی ایک ٹیم بھی یہاں پر ہمارے درمیان موجود رہی۔ اور الحمدللہ میں جو ریاست سے APCR کی جو ٹیم ہے، جناب شیخ محمد عثمان صاحب جنرل سیکرٹری،
मोहम्मद कलीमुद्दीन साहब लीगल इंचार्ज, मसूद शोएब साहब PR, एडवोकेट इकरामुल हक साहब कोऑर्डिनेटर, और हमारे जनाब सैयद सुल्तान साहब वगैरह का मैं शुक्रिया अदा करता हूँ कि आप लोग भी यहाँ हमारे दरमियान तशरीफ़ लाए और APCR से पूरी तरीके से हमको वाकिफ़ करवाया। और यहाँ पर एक लीगल टीम की ज़िम्मेदारी हमारे मकसूद बिन अहमद ज़ाकिर साहब एडवोकेट को उनको ज़िम्मेदार बनाया है, और जो भी लोग शरीक हुए हैं उन सबको एग्जीक्यूटिव मेंबर बनाया है। इंशाअल्लाह मज़ीद हम गुफ्तगू के बाद जो है सो एक एग्जीक्यूटिव कमेटी भी तश्कील देने के लिए हमारे रियासती वज़ीरों से मुलाकात करेंगे। लेकिन जिस तरीके से भी आज आपकी यहाँ आमद हमारे लिए काफ़ी हौसला अफजा रही, और जो बड़े ज़िम्मेदार हैं हमारे अनवर पाशा साहब, शेख सिराजुद्दीन साहब, मोहसिन खान साहब, हनीफ साहब और हमारे खालिद नवीद साहब का भी काफ़ी इसमें हमें मदद हासिल रही है, क्योंकि वो भी पहले से APCR मुंसलिक हैं। और हम सब मैं तमाम का शुक्रिया अदा करता हूँ जो आज यहाँ आए हैं, और जिन्होंने भी अपनी इस आज की इस निजी कामयाबी में अपना रोल अदा किया है। हमारे अहमद सना साहब, अब्दुल्ला एडवोकेट साहब, इन सबका शुक्रिया अदा करता हूँ। खुदा हाफिज़। नाजरीन, आप हमारे तमाम प्रोग्रामों का मुशाहिदा YouTube, Facebook और Instagram पर भी कर सकते हैं। अगर आप हमारा प्रोग्राम YouTube पर देख रहे हैं तो मेट्रो न्यूज अपडेट्स को सब्सक्राइब करना ना भूलें, और हमारे वेबसाइट www.metronewsupdates.com पर भी मुशाहिदा कर सकते हैं। और देखते रहिए आपका अपना पसंदीदा चैनल मेट्रो न्यूज अपडेट्स।